کا ताल्लुक़ था। मेरे जो तायज और अल्ताफ़ साहब थे वो भी मौलाना साहब के कुलीग रहे, मेरे मामू भी कुलीग रहे, तो मैं असद कैसर साहब यहाँ पे मौजूद थे तो मैं दोनों को सलाम करने के लिए सर यहाँ अंदर पे क्या आया। बातचीत हुई है? अडियाला से सीधे इधर आ गए? जी मैं अडियाला से ही शाम को आता हूँ और कहाँ से आता हूँ। अच्छा फैसल चौधरी साहब ये बताइएगा तहरीक इंसाफ मौलाना फजल रहमान साहब के बारे में या चेयरमैन पीटीआई यानी खान साहब क्या सोच रखते हैं? देखिए दोनों की सोच, मेरा क्योंकि ये एक पोजीशन नहीं है, ये सियासी जो अहबाब हैं दोनों पार्टियों के वही आपसे इंटरेक्ट करेंगे इस मामले पे, लेकिन दोनों का पॉजिटिव सोच है और मौलाना साहब का एक रोल रहा है मौजूदा, उसको हम बतौर वकील जो है वो भी अप्रिशिएट करते हैं, बतौर बार मेंबर भी मैं अप्रिशिएट करता हूँ कि उन्होंने जो एंगेजमेंट का एक किया है, तो इसको जो इस तरह से आईनी तरमीम के दौरान उनका इमरान खान साहब से आईनी बेंच, आज आईनी बेंच बन गया फैसल भाई। साहब को आज देखिए जो उनका जो हुक्म था वो मैं मीडिया से बात कर चुका हूँ, वो रिपोर्ट भी हो चुका है। खान साहब ने जो अंदर बात की, आज आपके तवज्जुह से मैं ये बात ज़रूर कहना चाह रहा हूँ कि आप तमाम दोस्त जो हैं मीडिया वाले, हम आपके बहुत शुक्रगुजार हैं कि आप हमारी बात रिपोर्ट करते हैं, लेकिन एक अनअनाउंस सेंसरशिप खान साहब की जो जेल में जर्नलिस्ट के साथ गुफ्तगू होती है उस पर लगा दी गई है। ना वो मीडिया रिपोर्ट कर रहा है, एयर नहीं हो रही और उसकी खबरें भी नहीं छप रही, जिसके ऊपर मैंने तमाम ब्यूरो चीफ्स को और मैंने एक लेटर ऑफ रिक्वेस्ट लिखा है। देखिए आर्टिकल 19A के तहत ये अवाम का हक है कि इमरान खान साहब की गुफ्तगू उन तक पहुँचे, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा एक लार्जेस्ट सेगमेंट और पाकिस्तान की जो पॉपुलस है उसको वो रिप्रेजेंट करते हैं। तो उनके ऊपर आप लोगों के से भी मेरी रिक्वेस्ट होगी और आपके चैनल से या आपके जो ज़िम्मेदारान हैं उनसे मेरी ये रिक्वेस्ट होगी कि देखिए ये अनअनाउंस सेंसरशिप जो है ये जमहूरियत के लिए भी जहर कातिल है और ये रूल ऑफ लॉ की भी खिलाफ वर्जी है, आइन की भी खिलाफ वर्जी है। तो इसके लिए आप जो साहब आज आईनी बेंच बन गया है मीनुद्दीन साहब की सरबराही में, इस पे आप लोगों का बतौर पीटीआई लायर क्या रिएक्शन है? देखिए पीटीआई लॉयर का इलेक्शन तो पीटीआई करेंगे वाले करेंगे, लेकिन 26वीं तरमीम को हमारी बार्स ने और हम वकला ने रिजेक्ट किया है। हम उन वकला में से हैं जो कि 26वीं आइनी तरमीम को जो है और ख़ासकर जो अदलिया से मुतल्लिक हिस्से हैं उसको तस्लीम नहीं करते हैं, लेकिन हम आइन और कानून के बीच में रह के जदोजहद करने के कायल हैं। हम वकला का उसके ऊपर एक फर्म स्टांस है, हम जो अदलिया के ऊपर और डेमोक्रेसी के ऊपर, रूल ऑफ लॉ के ऊपर ये इसको हमला गर्दानते हैं। क्या आपका स्टांस जो है 26वीं आईनी तरमीम पर फ़र्क आएगा उससे? देखिए 26वीं आइनी तरमीम के ऊपर जो फ़र्क आता है या नहीं आता, हमारा काम है जदोजहद करना, हमारा काम है अपनी आवाज़ उठाना, और अगर एक पाकिस्तान के आइन के साथ, कानून के साथ एक गलत बात हुई है तो उस चीज़ को हमें हाईलाइट करना है कि वो गलत है। देखिए अगर गलत बात सारे भी कहें, एक आदमी जो है उसकी भी हाईलाइट करे तो वो ज़रूरी होती है। इसलिए हम इस जो गलत अंदाज में ये सारे मामलात हुए हैं, तरमीम के तरीक़ाकार भी गलत है, उसका सब्सटेंस भी गलत है और उसके जो असरात हैं वो पाकिस्तान की अदलिया के ऊपर, पाकिस्तान के अवाम पे काफ़ी भयानक होंगे ये आने वाले वक्तों में। बल्कि आप आज से ही देख रहे हैं तो आइनी बेंच जो है हो या आइनी अदालत हो, ये तमाम मामलात सुप्रीम कोर्ट के ऊपर मैं उनको एक हमला करता हूँ। मौलाना साहब वकील जो है इसकी मैं मजम्मत भी करता हूँ और मैं समझता हूँ कि 26वीं आइनी तरमीम को रोड और बैक पैगाम जो आप कह रहे थे डाला से आज आए हैं, नहीं मैंने ये आपको नहीं कहा टेका सानी साहब, मुझे आप खिलाएं मत, मैं आप ही का शागिर्द हूँ, मैं कोई पैगाम जो है वहाँ पे नहीं आया। लेकिन क्योंकि असद कैसर साहब और मौलाना साहब, मैंने जैसे अर्ज़ किया मौलाना साहब के लिए हमारे बहुत एहतराम है और उनके मैं सलाम करने आया था, और जो भी बात होगी वो पीटीआई और JUI का जो मीडिया विंग है वो आपके साथ शेयर करेगा। फैसल चौधरी साहब, मौलाना साहब और पीटीआई क्या सड़कों पर इकट्ठे निकलने का ऐलान भी कर सकते हैं आज से? देखिए ये बातें तो अभी जो हैं दूरस्थ ज़रा है, उसमें देखने की बात है, लेकिन जो मैं महसूस ये होता है कि दोनों जमातों का मौक़िफ़ जो है वो काफ़ी करीब है, तरीक़ेकार पे शायद इख्तिलाफ़ात हैं, तो वो उनकी सियासी जो विंग्स हैं वो एक दूसरे के साथ अगर बात करना शुरू कर देंगे तो शायद वो भी रिजॉल्व। फैसल चौधरी साहब, कल होने वाली लेजिस्लेशन जो हुई है उस पर खान साहब से आपकी मुलाकात हुई है, क्या बातचीत है, उनका स्टांस क्या था? देखिए मैं वो बता चुका हूँ, खान साहब ने जो कल होने वाली लेजिस्लेशन है, जो एक्सटेंशन है या उस 26वीं आइनी तरमीम है, उनको यकसर मुस्तरद किया है और उन्होंने इसको जमहूरियत का, रूल ऑफ लॉ का और इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी का कत्ल करार दिया है। और उसमें उन्होंने ये कहा है
کہ یہ ترامیم جو ہیں ہم ایکسیپٹ نہیں کر سکتے، کیونکہ ان کو ایکسیپٹ کرنے کا مقصد یہ ہے پاکستان تحریک انصاف کو کوئی احتجاج کے حوالے سے انہوں نے آپ کو کہا کہ کرنی ہے، سڑکوں پہ آنا، اس حوالے سے کہ اس میں وہ میسج بھی دے چکا ہوں. انہوں نے پارٹی کو یہ میسج بھیجا ہے کہ پرامن احتجاج جو ہے وہ ہمارا حق ہے، اور اگر ان ترامیم کو ہم نے تسلیم کیا تو پھر پاکستان کی عوام جو ہے وہ چیونٹیوں کی طرح جو ہے وہ جیے گی، اور یہ ڈنڈے کے زور کے اوپر جو ہے ایک قبضہ مافیا، ایکسٹینشن مافیا حکومت کرنا چاہتا ہے. تو اس کے خلاف کھڑا ہونا یہ پاکستان کے عوام کے حقوق کے لیے ضروری ہے، کیونکہ یہ کسی ایک پارٹی، ایک شخصیت کا مسئلہ نہیں ہے، یہ پاکستان کی عدلیہ کے اوپر حملہ ہے، پاکستان کے عوام کے بنیادی. فیصل چودھری صاحب، عمران خان صاحب نے احتجاج کی کال کرنے کا، فیصل چودھری صاحب حسین پنجوتا کے اوپر جو تشدد ہوا اس پہ بہت شدید برہم تھے، اور انہوں نے شدید ترین الفاظ میں اس کی مذمت کی، اور انتظار پنجوتا کے ساتھ جو سلوک ہوا میں آپ سب لوگوں نے اس کی مذمت کی. میں جو سول سوسائٹی سے آوازیں اٹھی میں ان کا بھی شکر گزار ہوں، لیکن اس بات میں بار کونسلوں اور بار ایسوسیشنوں کی جو خاموشی ہے، میں وہ چاہتا ہوں کہ وہ صرف یہ نہ ہو کہ کسی کو کوئی ججی کا لالچ دیا ہو، کسی کو کوئی اور چیز نہ، تو اس پہ خاموش نہ رہیں. یہ ایک انسانی مسئلہ ہے، کسی کو جبری گمشدہ کر کے اس پہ تشدد کر کے اور اس حالات میں لانا یہ انتہائی زیادتی کی بات ہے. انتظار پنجوتا کے اوپر کسی قسم کا کوئی جو ہے وہ چارج نہیں ہے، نہ انہوں نے کوئی جرم کیا ہے، نہ ہی انہوں نے کسی قانون کی خلاف ورزی کی ہے. تو انتظار کے ساتھ ہونے والے سلوک کی بھرپور مذمت بھی کی ہے خان صاحب نے، اور انتظار پنجوتا کے ساتھ جس طرح کا سلوک رکھا گیا ہے، اس سے پہلے ہمارے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ان کو اٹھایا گیا. اظہر مشوانی صاحب کے بھائی ہیں، احمد جنجوعہ صاحب ہیں، یا شہزاد اکبر کے بھائی ہیں، اور شہباز گل سے لے کے ابھی تک جو یہ معاملات چل رہے ہیں ان کو رکنا چاہیے. اور میں پاکستان کی جو سول سوسائٹی ہے اور پاکستان کی ہیومن رائٹس جو تنظیمیں ہیں ان سے بھی یہ گزارش کرتا ہوں. اور آپ میڈیا کا فیصل چودھری صاحب بتائیے گا، خان صاحب نے جو احتجاج کے حوالے سے واپسی کے حوالے سے کوئی بات چیت کی ہے فواد چودھری کے حوالے سے؟ فیصل چودھری صاحب بتائیے گا، عمران خان صاحب نے جو آپ نے کہا تحریک انصاف کو آپ نے پیغام دیا ہے پرامن احتجاج کا، خان صاحب نے کہاں احتجاج کرنے کا کہا ہے؟ ڈی چوک کا ہے، کس جگہ کا ہے؟ یہ ان کی پولیٹیکل پارٹی جو ہے پولیٹیکل کمیٹی ہے وہ ڈیسائیڈ کرتی ہے، اور وہی ڈیسائیڈ کر کے آپ کو انفارم بھی کرتی ہے. اچھا فیصل چودھری صاحب، یہ بتائیے گا کہ آج کی جو ملاقات ہے مولانا فضل الرحمان سے، وہ ان میں کیا کیا ایجنڈا تھا آپ کا، نکات کیا کیا تھے جس جو میرا ایجنڈا صرف سلام کرنا تھا. اچھا کہ آج جو جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہوا ہے، اور یہ افسوسناک نہیں ہے کہ حکومت اور اپوزیشن میں جو ہے تقسیم ہو گئے ججز، یا یہ تاثر ہے یا واقعی ججز تقسیم ہوئے؟ دیکھیں، اگر اس قسم کی ترمیم آئے گی تو ظاہر ہے پھر تقسیم تو ہوگی، اور یہی ایک ادارے کے لیے زہر قاتل ہوتا ہے. دیکھیے، یہ ادارے پبلک کے ہیں، یا ہم آپ کے ہیں، ہمارے ہیں، عوام کے ہیں. یہ ادارے مضبوط ہوں گے تو پاکستان مضبوط ہوگا. اگر پاکستان کے ادارے کمزور ہوں گے تو پھر ہم سب کمزور ہوں گے. اداروں کو مضبوط کرنا چاہیے، لیکن جس طرح سے جو ایپیکس کورٹ ہے، سپریم کورٹ ہے، جس طرح سے اس کے اوپر حملہ کیا گیا ہے وہ انتہائی نامناسب ہے، اور جس طریقے سے کیا گیا ہے وہ بھی نامناسب ہے. اس طرح سے تقسیم بڑھے گی، اور تقسیم کا نقصان صرف عوام کو ہوگا. اور یہ حکومت جو ہے یہ اپنے جو ایک جعلی مینڈیٹ ہے اس کو تحفظ دینے کے لیے ہر حد تک جانے کو تیار ہے. اور اس کے لیے دیکھا آپ نے کل جس طرح سے ایک بلڈوز کی گئی ایک لیجسلیٹو طریقہ کار کو، نہ اس پہ بحث ہے، نہ اس پہ کوئی تمیز ہے، نہ میڈیا کے ساتھ شیئر ہوتی ہے، نہ آئینی ترمیم بھی راتوں رات ہو جاتی ہے. یہ طریقہ کار غلط ہے. اس کو کوئی بھی کالے کوٹ والے تحفظ کرتے تھے آئین کی حکمرانی کا، تو ہمیں نہیں انشاءاللہ وہ کالا کوٹ پہلے بھی آپ کو آئین کا تحفظ کرتے ہوئے نظر آیا تھا، آج بھی آئے گا، اور انشاءاللہ کل بھی نظر آئے گا. کالا کوٹ آئین کے ساتھ کھڑا ہے، قانون کے ساتھ.